पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 24 तारीख की दी गई एहतजाज की कॉल से पहले ही एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से वाज़े जवाब क्या आया है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के मूड में है, और अगर है तो किसके साथ करेगी? हुकूमत वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से क्या प्लान कर चुकी है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के लिए तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं, या अभी कोई दर्ज खुली है जहां से रोशनी अंदर आ रही है? बैनुल-अक़वामी मीडिया के ऊपर पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी के मुज़ाकरात के हवाले से क्या होशरुबा इंकशाफात मंजर आम पे आए हैं? पेशावर में दिए गए टास्क के हवाले से तमाम तर हकायक कौन से अफशा हुए हैं? आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक तरफ ये तमाम तर सवालात का इहाता इसी वीलॉग के अंदर किया जाएगा और फिर इसके इंपैक्ट के ऊपर बात की जाएगी। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब की हमशीरा की तरफ से बाकायदा तौर पे 24 तारीख को एहतजाज की कॉल का ऐलान हुआ, उससे एक चीज़ वाज़े हुई कि वो लीडरशिप जो पाकिस्तान की इस वक्त टॉप टियर लीडरशिप है, वो अगर आके कोई बयान नहीं देते और वो बयान उनकी हमशीरा दे रही हैं जो पार्टी पॉलिसी के मुताबिक बयान है, तो उस पर उन तमाम लोगों की अहमियत के ऊपर एक सवालिया निशान खड़ा हो जाता है। क्योंकि माजी करीब में यह तासुर दिया जा रहा था कि इमरान खान साहब के जो ख़ानदान वाले हैं वो सियासत के अंदर हिस्सा नहीं लेंगे, और पहले अलीमा खानम साहिबा की तरफ से भी वाज़े तौर पर यह बयान दिया गया था कि वो मेरा भाई है, हम बतौर बहनें उनसे मिलने जाते हैं। लेकिन एक वक्त में मुलाकातों पे पाबंदी लग गई और फिर जाके वकला तो उनके मिलते रहे, और वकला की ज़बानी वो पैगाम नहीं पहुंचाया गया कि वो वकला के जरिए पैगाम पहुंचाया जाता टॉप टियर लीडरशिप को और वो आके हिकमत अमली को बयान करती। वहां पर हिकमत अमली बयान की गई अलीमा खानम की तरफ से, और फिर जब उसको वजह किया जाता है किसके जरिए? एक ट्वीट के जरिए। वो ट्वीट जो उनके अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर किया जाता है, जिस पे माजी में भी मैंने कहा था कि उनकी तरफ से जो एक ट्वीट शेयर हुआ था उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क था कि ये ट्वीट का बयानिया इनका कैसे है, और फिर अगर इसके ऊपर कोई एक्शन लिया जाता है तो उस पर फौरी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कह दिया था वो तो खुद चला नहीं सकते। तो वो बयानिया उस हद तक कायम किस तरीके से था? अभी इस पूरे मंजरनामे में कि जहां पे वो अपनी ट्वीट के अंदर खुद ये बात करते हैं कि मौजूदा हुकूमत कठपुतली है, और वो जो इस हुकूमत को चलाने वाले हैं वो अगर वाज़े तौर पे कोई कमेटी को कायम करेंगे तो हम उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे, इस ज़िमन के अंदर मैंने भी कमेटी तश्कील दे दी है। तो वहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वही इमरान खान है कि जो ये समझते हैं कि जमहूरी अमल को आगे बढ़ाना है और जमहूरी तरीके से बढ़ाना चाहिए, और अगर आप किसी एक इदारे या शख्सियात के ऊपर तनकीद करते हैं तो फिर उनसे मुज़ाकरात की बात करते हुए ज़ेब नहीं देती। अभी ये पूरा मामला बना और इस पूरे मामले के ऊपर मंदरजात की मंजर आम पे आए कि शायद डील वाला कोई तासुर है, क्योंकि पिछले आपने कई मुकदमात देखे होंगे जिससे यह तासुर मिल रहा था बुशरा बीबी निकल आई, डील हो गई। जिससे यह तासुर मिल रहा था कि उनकी बहुत से मुकदमात से बरियत हो रही है, डील हो गई। लेकिन इस सारे अमल में बरतानवी अखबार का एक दावा मंजर आम पे आता है जो पाकिस्तानी सियासत के अंदर हलचल पैदा करता है कि गिरफ्तार साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की ख्वाहिश के बावजूद पाकिस्तानी फौज जो है उनसे मुज़ाकरात या डील का कोई इरादा नहीं रखती। बरतानवी अखबार गार्जियन की रिपोर्ट में सीनियर अस्करी ज़राए के हवाले से दावा किया गया, और इस पे पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोग इस वक्त जो खबरें देते हैं तो आपको उनके ऊपर इब्हाम है कि ये किस साइड का है, सही होगी या नहीं होगी, लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर सू कर दिया जाता है अगर खबर पे कोई इब्हाम हो। तो इस हवाले से ये मुस्तनद दिखाई देती है कि दावा किया गया है कि पाकिस्तानी फौज का इमरान खान से डील या मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं, जबकि इमरान खान जेल में ही फौजी क़यादत से मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। गार्जियन के मुताबिक अडयाला जेल में कैद इमरान खान को उनकी कानूनी टीम के जरिए सवालनामा इरसाल किया गया था, जिसके जवाब में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बताया कि गुज़श्ता साल अगस्त में गिरफ्तारी के बाद से उनका फौज से कोई जाती राबिता नहीं हुआ। लेकिन वो ये कहते हैं कि उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान की ताकतवर फौजी एस्टैब्लिशमेंट से मुआहिदा करने से इनकार नहीं करेंगे। हालांकि इससे पहले वो फौज को अपनी हुकूमत के खात्मे और गिरफ्तारी का जिम्मेदार भी करार दे चुके हैं। इमरान खान ने गार्जियन को बताया
کہ جہاں تک فوج کے ساتھ ڈیل کا تعلق ہے تو کوئی بھی بات چیت ذاتی فائدے یا پاکستانی جمہوری اقدار کے منافی سمجھوتے کی بجائے اصولوں اور عوام کے مفاد کے اوپر مبنی ہوگی۔ انہوں نے کہا وہ اصولوں پر سمجھوتا کرنے کی بجائے عمر بھر جیل میں رہنے کو ترجیح دیں گے۔ اور وہ گارجین کو یہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم تو دور کی بات کسی بھی شہری کا فوجی عدالت میں ٹرائل کیسے ہو سکتا ہے، یہ مضحکہ خیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوجی عدالت میں مقدمہ چلانے کا ایک سادہ سا مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی عدالت انصاف مجھے مجرم قرار نہیں دے گی، اس کا تصور ہی پریشان کن ہے۔ سابق وزیر اعظم نے جیل میں مراعات کی فراہمی کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ انہیں ایسے حالات میں رکھا گیا جو ڈرانے، تھکانے اور ان کے حوصلے کو توڑنے کے لیے ترتیب دی گئی۔ انہیں 15 دن تک کسی انسان سے رابطے کی اجازت نہیں دی گئی، 24 گھنٹے ایسے سیل میں بند رکھا گیا جہاں بجلی نہیں تھی، ورزش سمیت بنیادی آزادیوں تک رسائی نہیں تھی۔ لیکن وہ پور امید ہے کہ انہیں انصاف ملے گا۔ انہیں یقین ہے کہ اگر عوام نے چاہا تو انہیں دوبارہ بطور وزیر اعظم خدمات انجام دینے کا موقع ملے گا۔ اور پسے پردہ سینئر عسکری قیادت نے یہ بتایا کہ پچھلے کچھ ماہ سے عمران خان فوج سے بات چیت کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں اور غیر مشروط مذاکرات کی پیشکش کر چکے ہیں، جس میں انہوں نے اپنی رہائی یقینی بنانے کے لیے ایک ڈیل کی درخواست کی تھی۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ سینئر فوجی شخصیات عمران خان کے ساتھ کسی بھی قسم کے مذاکرات سے انکاری ہیں اور عمران خان کو اپنے خلاف مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا اور انہیں فوج سے کسی معاہدے کی توقع نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ ہر کوئی قانون کی حکمرانی پر عمل کرے، لیکن وہ اپنے لیے قانون کی یہ حکمرانی نہیں چاہتے۔ یہ گارجین کی رپورٹ ہے۔ ماضی میں بہت سی رپورٹس کا ہم حوالہ دیتے رہے ہیں، لیکن اس میں اگر آ کے دیکھا جائے کہ کیا یہ وہ عمران خان ہے جو یہ کہتے ہیں کہ احتساب سب کا ہو؟ کیا یہ وہ عمران خان ہے جو یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کی بالادستی ہو؟ کیا یہ وہ عمران خان ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ملک کے اندر موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے؟ کیا یہ وہی عمران خان ہے جو یہ کہتے ہیں کہ مقاصد اپنے عزیز نہیں ہوتے، عوام کے عزیز ہوتے ہیں؟ کیا یہ وہی عمران خان ہے کہ جس نے سپریم کورٹ کے اندر کھڑے ہو کے یہ بات کی، ویڈیو لنک پہ جب شریک ہوئے، کہ اگر یہ قانون سازی کہ مخالف جا کے مجھے نقصان ملتا ہے تو میں اپنا نقصان برداشت کر لوں گا، میں عوام کا نقصان نہیں برداشت کرنا چاہتا؟ تو کیا وہی عمران خان اپنے تمام مقاصد کو پسے پشت ڈال چکے ہیں؟ یہ ایک سوال ہے جو اس وقت بین الاقوامی سطح کے اوپر اٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب اس کے اوپر ایک نیا نیریٹو بنے گا کہ ماضی قریب کے اندر پاکستان تحریک انصاف بہت حد تک اپنا نیریٹو جو ہے اس پہ قائم رہی ہے اور اس نے عوام میں مقبولیت حاصل کی ہے۔ اس نئے نیریٹو اور نئی رپورٹ کے بعد عوام کی ذہن سازی کس حد تک ہوگی، یہ ایک بنیادی سوال۔ دوسری بات یہ کہ احتجاج کرنا ہے، اس کی پلاننگ کرنی ہے۔ ہم نے ماضی قریب میں یہ دیکھا کہ پی ٹی آئی ختم ہو چکی، عمران خان اور عوام رہے، یعنی ان کے کارکنان رہے، لیکن اس میں بیرسٹر گوہر کو ذمہ داری سونپی گئی، سلمان اکرم راجہ کو سونپی گئی، اس کے علاوہ اور بہت سے رہنما، اسد کیسر صاحب، عمر ایوب صاحب، نئے سیکرٹری آ گئے، وقاص اکرم صاحب، سارے آئے، لیکن اب لیڈ کون کرے گا؟ سوال پیدا ہونا شروع ہوئے۔ پشاور کے اندر یہ کہا گیا کہ 10 منٹ پردے کے پیچھے سے بشرا بی بی نے باقاعدہ طور پہ وہاں پہ جو اراکین تھے ان کو ہدایات جاری کی۔ ہدایات کیا جاری کی گئیں کہ 10-10 ہزار بندہ ایم این اے ایم پی اے لے کے آئے گا، اور ایم این اے کے لیے تعداد زیادہ رکھی، ایم پی اے کے لیے کم رکھی، اور یہ کہا گیا کہ جو نہ لے کے آئے، یہ باقاعدہ طور پہ رپورٹ ہو رہا ہے، جو نہ لے کے آئے اسے آئندہ الیکشن میں ٹکٹ نہیں دیا جائے گا، یہ باقاعدہ طور پہ کہا گیا۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی تاکید کی گئی کہ اگر کوئی گرفتار ہوتا ہے تو پھر بھی اس کو پارٹی سے منہا کر دیا جائے گا۔ اب اس طرح کی خبریں منظر عام پہ آ رہی، اگر یہی حقیقت رہ گئی اور اس کے اندر صداقت ہے، جو معلوم نہیں کہ اب معلوم پڑے گا آنے والے دنوں میں، لیکن اگر اس کے اندر صداقت ہے تو پھر پارٹی نیریٹو کدھر ہے؟ پھر وہ عوام سے جڑنے والا معاملہ کدھر ہے؟ یہ کون نقصان پہنچا رہا ہے پھر پارٹی کو؟ کون ہے کہ جو پورے بیانیے کو ملیا میٹ کرنا چاہتا ہے؟ سوال تو ہے، اس سوال کا جواب آنے والے دنوں میں معلوم پڑے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔